एक दफ़ा का ज़िक्र है कि किसी गांव में रामू नामी एक आदमी रहता था। रामू की एक दुकान थी जहाँ पे वो अंडे बेचा करता था। रामू ने घर में मुर्गियाँ रखी हुई थीं और मुर्गियाँ जो अंडे देती वो उनको अपनी दुकान पे बेचता था। रामू के पास क्योंकि घर की मुर्गियाँ थीं, लोग उससे ज़्यादा अंडे खरीदते। रामू के साथ ही एक अली वाले की भी दुकान थी, वो भी अंडे बेचता था। अली बाज़ार से अंडे लेकर आता था और वो उनको बेचता, लेकिन लोग बाज़ार के अंडे ज़्यादा पसंद नहीं करते थे, इसलिए वो रामू से ही ख़रीदते। अली को ये बात बिल्कुल पसंद नहीं थी कि लोग ज़्यादा से ज़्यादा अंडे रामू से ख़रीदते हैं। इस वजह से अली को ज़्यादा नफ़ा नहीं होता था और उसको ज़्यादातर नुकसान ही होता था। एक दिन अली रामू को कहता है, रामू मेरी बात सुनो, तुम भी बाज़ार से अंडे ले आया करो और उन्हीं को बेचा करो। नहीं भाई, लोग घर के अंडे ज़्यादा पसंद करते हैं, इस वजह से मैंने घर में मुर्गियाँ रखी हुई हैं और उनके अंडे ही मैं बेचता हूँ। वो तो ठीक है, लेकिन उससे मुर्गियों का भी तुम्हारा खर्चा आता होगा। तुम मुर्गियों को दाना दुनका खिलाते हो, तो तुम ऐसा करो, तुम बाज़ार से ही अंडे ले आया करो और उन्हीं को बेच दिया करो। अली रामू को समझाने की बहुत कोशिश करता है, लेकिन वो नहीं मानता। ऐसे ही वक्त गुजर रहा होता है। अली को नुकसान ही हो रहा होता है और रामू को फ़ायदा। एक दिन अली के दिल में ख्याल आता है और वो रामू के घर की तरफ चल पड़ता है। जब वो उसके घर में जाता है तो वहाँ कोई नहीं होता। वो तमाम मुर्गियों को पकड़ लेता है और पकड़कर गायब कर देता है। जब रामू की बीवी घर आती है तो वो देखती है कि वहाँ कोई मुर्गियाँ नहीं होती। वो ये सब देखकर बहुत परेशान होती है। जब रामू घर आता है तो वो रामू को सारा कुछ बताती है कि मुर्गियाँ यहाँ से गायब हो गई हैं। रामू भी ये सुनकर बहुत परेशान होता है और वो अपनी बीवी को कहता है, अब क्या होगा? मैंने तो मुर्गियाँ इसीलिए रखी हुई थी कि उनके अंडे बाज़ार में जाके बेच सकूं, लेकिन अब क्या होगा? मैं भी यही सोच रही हूँ कि हमारी ज़िंदगी का गुजर बसर तो इन्हीं मुर्गियों से था। हम मुर्गियों के अंडे बेचते थे और इससे अच्छा खासा मुनाफा भी हो जाता था। तुम बिल्कुल सही कह रही हो। पता नहीं कौन चुरा कर ले गया है हमारी मुर्गियाँ। अब हमारा क्या होगा? लोग मुझसे ही अंडे ख़रीदते थे क्योंकि मैं घर की मुर्गियों के अंडे बेचता था। अब क्या होगा? मैंने कुछ अंडे छुपा कर रखे हुए हैं। तुम ऐसा करो कि कल के दिन तो जाकर बेचो, फिर उसके बाद देखेंगे क्या होता है। अच्छा ठीक है भाई, मैं कल जाके वो बेच दूंगा। यूँ रामू अगले दिन वो अंडे लेकर अपनी दुकान पर जाता है और वो अंडे बेचने लगता है। वहीं रामू देखता है कि आज अली बहुत ज़्यादा खुश है और उसकी दुकान पे लोग आज अंडे ख़रीद रहे हैं। रामू को ये सब देखकर उसी पे शक हुआ। उसके दिल में ख्याल आया कि मेरी मुर्गियों को इसी ने ही चुराया है, लेकिन वो बोल नहीं सकता था क्योंकि उसके पास सबूत नहीं थे। रामू वो अंडे बेचकर घर आ जाता है और घर आकर वो अपनी बीवी से कहता है, अब हम क्या करेंगे? कैसे अंडे बेचेंगे? मेरी एक साथ वाले गांव में दोस्त है, उसने काफ़ी मुर्गियां रखी हुई हैं। हम उसको पैसे दे के मुर्गियाँ ख़रीद लेते हैं उससे। चलो ठीक है, सुबह सुबह हम उधर जाते हैं और मुर्गियाँ ख़रीद लाएंगे। जो अगले दिन रामू और इसकी बीवी साथ वाले गांव की तरफ चल पड़ते हैं। जब वो उस औरत के घर में जाते हैं और उससे मुर्गियों के बारे में पूछते हैं
بہن ہمیں کچھ مرغیاں چاہیے، ہماری مرغیاں چوری ہو گئی ہیں۔ میں تمہیں کیا بتاؤں، مرغیوں کی بیماری آئی ہوئی تھی اور میری ساری مرغیاں مر گئی ہیں، اگر ہوتی تو میں تمہیں دے دیتی۔ ایسا مت کہو، ہمارا بہت نقصان ہو رہا ہے، اگر گاؤں میں کوئی اور ہے تو ہم نے اس کے بارے میں بتا دو۔ نہیں، سارے گاؤں میں مرغیوں کی بیماری آئی ہوئی تھی، سب کی مرغیاں مر گئی ہیں۔ رامو اور اس کی بیوی یہ سن کر بہت پریشان ہوتے ہیں اور وہ یہ سب سن کر گھر کی طرف چل پڑتے ہیں۔ جب وہ راستے میں آ رہے ہوتے ہیں تو وہ دونوں باتیں کر رہے ہوتے ہیں۔ اب کیا ہوگا، یہاں تو کوئی مرغی ہی نہیں مل رہی، ہم کیسے انڈے بیچیں گے؟ مجھے لگتا ہے کہ مجھے بھی علی کی طرح ہی بازار سے انڈے لے کر بیچنے ہوں گے، وہ تو یہی چاہتا تھا۔ لیکن بازار کے انڈے تو لوگ نہیں خریدتے، لوگ گھر کے انڈے ہی پسند کرتے ہیں۔ ہاں تمہاری بات تو ٹھیک ہے، پر کیا کیا جائے، اب کوئی چارہ بھی تو نہیں۔ وہ دونوں جب باتیں کر رہے ہوتے ہیں تو وہ بہت پریشان ہوتے ہیں، تو وہیں پاس ایک پری ان دونوں کی باتیں سن رہی ہوتی ہے۔ ان دونوں کو پریشان دیکھ کر پری ان کے پاس آتی ہے۔ کیا بات ہے، تم دونوں بہت پریشان لگ رہے ہو۔ تم کون ہو اور تم یہاں کیا کر رہی ہو؟ میں پری ہوں، میں نے تم دونوں کو پریشانی میں دیکھا ہے اور تم دونوں کوئی مرغیوں کی باتیں کر رہے ہو، مجھے بتاؤ کیا ہوا ہے؟ کچھ نہیں، ہماری مرغیاں چوری ہو گئی ہیں، ہم ان مرغیوں کے انڈے بیچتے تھے اور اسی سے ہی زندگی کا گزر بسر کرتے تھے، اب ہم کیا کریں؟ اچھا تو یہ بات ہے، تم پریشان نہیں ہو، میں تمہیں کچھ بیج دیتی ہوں، تم ان کو گھر میں جا کر اگا دو، یہ انڈوں کی کھیتی ہوگی اور اس بیجوں سے درخت نکلیں گے اور پھر اس پہ انڈے لگیں گے، تم ان انڈوں کو بازار میں جا کر بیچ دینا۔ اچھا، کیا واقعی ایسا ہوگا؟ ہاں ایسا ہی ہوگا، تم چاہے جا کر گھر دیکھ لو۔ تمہارا بہت بہت شکریہ، تم نے ہماری بہت بڑی مشکل کو حل کر دیا ہے۔ یوں وہ پری ان کو بیج دیتی ہے اور وہ دونوں بیج لے کر گھر آ جاتے ہیں۔ گھر آ کر وہ بیج اپنے صحن میں اگا دیتے ہیں۔ جب اگلے دن وہ صبح اٹھ کر دیکھتے ہیں تو واقعی وہاں پہ انڈوں کے درخت لگے ہوئے تھے اور اس میں بہت زیادہ انڈے لگے ہوئے تھے، جنہیں دیکھ کر وہ بہت خوش ہوتے ہیں۔ دونوں انڈے اتارتے ہیں اور رامو ان انڈوں کو بیچنے کے لیے بازار کی طرف چل پڑتا ہے۔ بازار جا کے وہ اپنی دکان پہ وہ انڈے لگاتا ہے، پھر گاہک اس کی دکان پر آنا شروع ہو جاتے ہیں۔ علی یہ سب دیکھ کر بہت حیران ہوتا ہے اور وہ سوچتا ہے کہ میں نے تو اس کی مرغیاں چوری کر لی تھیں اور اب یہ انڈے کہاں سے لے کر آیا ہے۔ علی یہ سب دیکھنے کے لیے رامو کے گھر جاتا ہے اور جب وہ اس کے گھر جاتا ہے وہاں دیکھتا ہے کہ وہاں اس کے گھر میں انڈوں کے درخت لگے ہوئے ہیں، جنہیں دیکھ کر وہ بہت حیران ہوتا ہے اور سوچتا ہے اچھا تو یہ بات ہے، اس نے انڈوں کے درخت لگائے ہوئے ہیں، میں اس کے انڈوں والے درخت اکھاڑ دوں گا۔ وہ یہ کہہ کر اس کے صحن میں جاتا ہے۔ جب وہ انڈوں کے درخت کو جب ہاتھ لگانے ہی لگتا ہے، ایک انڈا زور سے اس کے منہ پر پڑتا ہے۔ علی یہ دیکھ کر ڈر جاتا ہے اور وہ گھر کی طرف بھاگ پڑتا ہے۔ علی کو اپنے کیے کی سزا مل گئی تھی، اس کے بعد نہ وہ علی کے گھر کی طرف گیا اور نہ ہی اس نے وہاں اس کی دکان کی طرف دیکھا۔ ادھر رامو بڑے آرام سے اپنے انڈے بیچنے لگا اور لوگ اسے انڈے خریدنے لگے، جس سے اس کو اچھا خاصا نفع ہو رہا تھا اور وہ اپنی زندگی کا گزر بسر آرام سے کر رہا تھا۔ اگر آپ کو ویڈیوز اچھی لگ رہی ہوں پلیز چینل کو سبسکرائب کیجیے، لائک کیجیے، کمنٹ کیجیے اور شیئر کیجیے۔